जज्बा न्यूज़ में हूं आकाश न्याजी। नाज़रीन, ये मनाज़र हैं डिप्टी कमिश्नर गुजरात ऑफिस के। डॉक्टर्स की जानिब से पहले ही एक डेड लाइन दी गई थी और डेड लाइन के दौरान ये भी इंतबा कर दिया गया था कि अगर 10 रोज़ के अंदर डॉक्टर ज़ीशान अनवर के कातिल गिरफ्तार न हुए तो फिर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने एहतजाजी धरना दिया जाएगा। और डॉक्टर ज़ीशान अनवर जो है उनका खत्म दसवां भी था। उनके खत्म दसवां में शिरकत के बाद जो है डॉक्टर्स की तमाम कम्युनिटी, पूरे ज़िला के डॉक्टर इस वक्त यहाँ पर इकट्ठे हैं और इस वक्त डॉक्टर सऊद अफजल साबक ज़िली सदर PMA ज़िला गुजरात हमारे साथ मौजूद है। हमने यहाँ पर कुछ देर पहले ये भी देखा जो गुजरात भी यहाँ पर आए, इससे पहले डिप्टी कमिश्नर का सफदर हुसैन विरक भी मौजूद थे और उनकी जानिब से कुछ ऐसी भी बातें सामने आ रही थी कि जो पुलिस की जानिब से ऑन द माइक हमने कोई रिकॉर्डिंग सुनी है कि जिसमें दावा किया गया है कि मुलज़मान डॉक्टर ज़ीशान अनवर के ट्रेस कर लिए गए हैं। इसकी असल कहानी क्या है? क्या वाकई मुलज़म ट्रेस हो चुके हैं? अगर ट्रेस हो चुके हैं तो गिरफ्तार क्यों नहीं हो रहे? इसकी सारी कहानी जानते हैं इन्हीं की ज़बान में। देखें जी, आपको बहुत अच्छे तरीके से पता कि आज 10वां रोज़ है डॉक्टर ज़ीशान अनवर की कत्ल को हुए सुबह 7:30 बजे दिन की रोशनी में मसरूफ़ शाहराह पे ये कत्ल हुआ और उसके बाद आप पहले दिन से इसको कवर भी कर रहे हैं। आज 10वें रोज़ जैसे आपने कहा कि आज सुनने में आया कि ये हमें ज़रूर बताया जाता है पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन के हम नज़दीक हैं, हम पहुंच रहे हैं। मेरा उस पर कतई कोई इतराज़ नहीं, वो ज़रूर काम कर रहे होंगे, वो ज़रूर पहुंच रहे होंगे। हमने कहा था पहले दिन से कि डॉक्टर ज़ीशान अनवर के दोनों मर्डर्स हैं, उन दोनों को गिरफ़्तार करें, हाई रैंक ऑफिसर से इसकी इंक्वायरी करवाएं और इसके छोटे छोटे जो लवाजमात हैं, लवाजमात से मुराद के जितने भी लोग इसमें शामिल हैं, कोई नेटवर्क है, कोई भी ऐसा केस है तो उसको प्रॉपर डिस्क्लोज करें ताकि गुजरात के तमाम बासी, तमाम शहरी अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के साथ कॉन्फिडेंस आए उनमें कि अगर कोई ऐसा कत्ल होता है तो उसको ट्रेस भी किया जाता है और उस नाहक कत्ल को इंसाफ भी मिलता है। अच्छा, जब बात ट्रेस की जाती है, ट्रेस तो मुराद यही लिया जाता है कि मुलज़मान सामने आ चुके हैं। क्या आपको ऐसा कुछ बताया गया कि कौन से कल्प्रिट्स हैं ये सब तमाम? जो देखिए, हमें ये ज़रूर बताया गया था जो लास्ट DPO साहब की मीटिंग थी कि हम बहुत नज़दीक हैं, जो भी उन्होंने आइडेंटिफाई किया या नहीं किया। देखिए, ये उनकी एक जॉब है, उनकी अपनी प्राइवेसी और सिक्रेसी है। हमारे साथ ये हर लम्हे हमें बताया गया कि हम बहुत नज़दीक हैं। मैंने तो कल DPO साहब के साथ जो मीटिंग हुई थी उसमें मैंने कहा कि सर अल्लाह करे और जो आप बात कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त हो, और कल जब हम धरने पे आएँ तो आप आगे गुड न्यूज़ दें कि मैंने उन दोनों कातिलों को पकड़ लिया है। तो हम इकट्ठी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे बैठ के और आपको अप्रिशिएट भी करेंगे साथ बैठ के। मैं आज भी मीडिया के ऊपर ये बात कर रहा हूँ, बरमला कर रहा हूँ इस चीज़ का, लेकिन जब उन्होंने पकड़े ही नहीं तो आज आके कि कौन सी नेगोशिएशन होनी है कि दोबारा यही कहना कि मैं हम नज़दीक हैं। नज़दीक तो वो हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी एक बात सामने आ रही है हमारी, क्योंकि पुलिस से रब्ता रहता है, पुलिस का कुछ ऐसा ख्याल किया जा रहा है कि आप लोगों की मुसलसल बार 24 घंटे 48 घंटे की डेडलाइन से उनकी तफ्तीश पर आप बड़े असरअंदाज हो रहे हैं, उनको मुश्किलात का सामना है। वो चाहते हैं कि कुछ जो डॉक्टर्स के करीबी दोस्त थे उनको शामिल तफ्तीश करना चाहते हैं या कुछ और मैटर्स में। वो कहते हैं कि उनका ये भी दावा एक सामने आ रहा है कि जो उसके अहले खाना हैं वो इस एहतजाजी मुजाहरों में शामिल नहीं है, डॉक्टर्स क्यों ज़्यादा? इस अब ये क्या है? देखिए, आपके दो सवाल हैं। एक तो ये कि उसकी फैमिली क्यों नहीं शामिल, और दूसरा ये सवाल है कि जी वो कह रहे हैं हम तफ्तीश में रुकावट है। मैं तो आज मीडिया के ऊपर बैठा हूँ, DPO साहब अंदर ऑफिस में बैठे हैं, अभी ले लें उनको और अभी उनसे पूछें कि डॉक्टर साहबान की तरफ से या दोनों तंजीमों की तरफ से किस जगह पे आपको रुकावट आई। हमने पहले दिन से आपको असिस्ट किया, हमने कहा कोई भी आपको तफ्तीश के लिए हमारी खिदमत चाहिए तो हम हाजिर हैं आपके लिए। हमारी तरफ से पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी, वो 24 आवर में उनको हैंड ओवर कर दी गई ताकि कोई भी मुहर्रकात जो हैं उनकी रुकावट ना आए इस मामले को सॉर्ट आउट करने में। सो मुझे नहीं लगता हमारी तरफ से कोई भी इनको किसी किस्म की रुकावट हो। और जो डेडलाइन है वो डेडलाइन तो हम हुकूमत वक्त को, ज़िला इंतज़ामिया को, डिस्ट्रिक्ट पुलिस को, IG पंजाब को, तमाम लोगों को बताते हैं कि हमारी एक गमो गुस्सा बेचैनी है, ये अदम एहसास तहफ़्फ़ुज़ है हमारे अंदर, ये अदम तहफ़्फ़ुज़ चल रहा है पूरे गुजरात के अंदर, ये वो है। हम लोगों ने जाबों पे जाना है, हम लोगों ने क्लिनिक्स करने हैं, जिस तरह आप लोग सहाफ़त करते हैं, जिस तरह वकला अपने बार चैम्बर्स में जाते हैं, जिस तरह टीचर स्कूलों में जाते हैं, सब लोगों ने रोड्स के ऊपर चलना है। अगर ऐसे आए दिन होगा कि कोई बंदा आए और मार के आराम से बाइक पे बैठ के चला जाए
اس طرح تو تمام شہری عدم تحفظ کا شکار ہوں گے. ان کا ایسا کچھ خیال تھا، میرا خیال ہے کہ آپ لوگ جو ڈاکٹرز ہیں کوئی لیڈز دیں، کوئی ان کو کمیونیکیٹ کریں، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ فاصلے ہیں، آپ کا لیک آف کمیونیکیشن ود پولیس ڈاکٹرز کا، کیونکہ آپ لوگ کی جان لگتے ہیں، اس ایسا کچھ خیال کیا جا رہا ہے. مجھے بتائیں، ڈی پی او صاحب بتائیں یا ان کے کوئی بھی جو ہائی رینک افیسر ہیں وہ بتائیں کہاں پہ ان کو رکاوٹ محسوس ہوئی ہے، کس جگہ پہ انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ آپ کی کوآرڈینیشن یا کوآپریشن چاہیے تو وہ ڈاکٹرز کی طرف سے نہ ملا ہو. ہم تو آج بھی بیٹھے ہیں، چلیں اگر کہتے ہیں کہ پیچھے کچھ تھی تو آج ہی آپ آ جائیں ادھر بیٹھ کے آپ کے سامنے بتائیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف سے یہ کوآپریشن نہیں ہوئی، یہ کوآرڈینیشن نہیں ہوئی. آج بھی تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت نزدیک پہنچ چکے ہیں، آئیڈینٹیفائی کر چکے ہیں، واٹس ایور جو بھی ہے مجھے تو نہیں پتا. میں اس کے اچھا اوپر سر، اس میں یہ کہے گا کہ ابھی جو ڈی پی او صاحب موجود تھے، ڈی سی صاحب موجود تھے، آخری بات کیا آپ کو کہا گیا ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں؟ ان کو اس سیاست بھی ان ملوث ہوئی ہے، چودھری شافی حسین سارے حسین سے کل بیانات آ رہے تھے کہ، اور علی ابرار جوڑا بھی ایسی کوئی بات کر رہے تھے. میں نے ڈاکٹر سے ریکویسٹ کیا کہ آپ سافٹ رویہ اختیار کریں. یہ کیا اس طرح کی ہے بات آپ کے پاس کہ آپ وقتی طور پر اس کو منسوخ کریں تو کچھ ٹائم فریم دیا جائے؟ چلیں ہم چلے جاتے ہیں تو پھر کون کرے گا؟ ہمارے کرنے سے 10 دن ہو گئے تو اس کے بعد کون والی وارث ہوگا اس کا؟ مجھے ذرا یہ بتا دیں. ہم اگر جا کے اپنا سسٹم شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں تو اس کے بعد ہم آپ کے سوالات کا جواب دیں گے کہ ڈاکٹر صاحب ایک طرف آپ ایک شہید کے قتل کا انصاف مانگ رہے ہیں، دوسری طرف پہ آپ خود قتل عام کر رہے ہیں. اب اس کا جواب کیا دیں؟ بیٹھے ہیں یار سڑک کے اوپر، ڈی سی آفس کے باہر زمین پہ بیٹھے ہیں. اب اس سے پرامن اور ایک سافٹ احتجاج کیا ہو سکتا ہے؟ اب وہ تو کر رہے ہیں، وہ تو کرنے دیں، یہ تو ہمارا رائٹ ہے. وہ لوگ آئے ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، علی ابرار جوڑا صاحب یا باقی دوسری بھی جو پولیٹیکل قیادت ساری ہے. ہم نے اپنا غم، اپنی تکلیف، اپنی رنجش ساری ان کو بتائی ہے. ہم نے کہا جی آپ جائیں، جا کے ان سے بات کریں، بات کر کے آپ ان لوگوں کو اٹھائیں، پکڑیں، ہم اٹھ کے گھر چلے جائیں گے، جا کے اپنا کام کریں گے. آخری سوال سر آپ سے، آپ لوگ بیٹھے ہیں جس طرح ڈی پی او ڈی سی اس وقت کے اندر میٹنگز کر رہے ہیں، وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ اٹھ جائیں، ہم کوئی دعویٰ، وہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی 2 روز دے دیں، 48 گھنٹے، یہ وہ آپ اٹھیں گے نہیں تو وہ اس وقت تو ایسا تو نہیں کہ پولیس کی حوالات میں ہے ملزم یا کوئی ایسا سسٹم، کس طرح پھر یہ آپ لوگ یہاں سے اٹھیں گے یا کس طرح یہ ڈیزائن ختم ہوگا؟ میں ڈیزائن ختم ہوگا، دیکھیں وہ تو فیصلہ کرنا ہے پی ایم اے اور وائی ڈی اے کی لیڈرشپ نے. ٹھیک ہے، دونوں صدر موجود ہیں، وہ فیصلہ کریں گے کہ اس کے اوپر انہوں نے کس طرح اٹھنا ہے. ٹھیک ہے، جو عوام کی یا کمیونٹی کی یا سب کی آواز ہے وہ تو یونانیمس ہے کہ ہم تو یہاں پہ بیٹھے ہیں، ہم یہاں بیٹھے ہیں جب تک ان کے قاتل پکڑے جاتے ہیں. مجھے بتائیں کہ ہم کس طرح ان کے کام میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں؟ ہم لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو خراب کر رہے ہیں. ہم کوئی ان کا دفتر بلاک کر کے بیٹھے ہیں، ان کا اپنا کام چل رہا ہے، ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں. وہ اپنا کام کریں، اس کو سپیڈ اپ کرتے چلیں. ہمارے پہ یہ مہربانی کریں، وہ ڈی سی صاحب اور ڈی پی او صاحب اس کو سپیڈ اپ کرتے ہیں، جلدی پکڑنے. جو کام 48 گھنٹے بعد ہونا ہے اس کو 24 گھنٹے میں کریں. میں بالکل سراسر ایک غلط بات ہے کہ جی ہمارے بیٹھنے سے ان کا کام متاثر ہوگا، قطعاً طور پہ نہیں، میں سے متفق نہیں. ڈاکٹر ظاہر مقصود صاحب نے ایک اعلان کیا یہاں پر، ہم نے دیکھا کہ ان کا کہنا ہے کہ اگر آج یہ ہمارا کوئی معمول سامنے نہیں آتے تو سوائے ایمرجنسی کے ہر چیز ہی بند کر دی جائے گی. ایسا کوئی دیکھیں وہ تو پوری آپشن موجود ہے. آج آپ کے سامنے پی ایم اے پنجاب کے پریزیڈنٹ یہاں پہ موجود ہیں، ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن پنجاب کی تمام لیڈرشپ ہے وہ آن بورڈ ہے، ان کی پریس ریلیز آ گئی. اب وہ پورے پنجاب میں ویو چلتی ہے، وہ تو ڈیسائیڈ ہوگا. وہ پورے پنجاب میں او پی ڈی کلوئر ہوتی ہے یا ہم اپنے انڈور سروسز وڈرا کرتے ہیں یا ہم اس دھرنے کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں. یہ تو سارے آپشنز موجود ہیں، وہ تو فیصلہ لیڈرشپ نے کرنا ہے. ہم تو یہاں پہ آئے ہیں، آگے بیٹھ گئے ہیں کہ قاتلوں کو گرفتار کریں، میرٹ کے اوپر اس معاملے کی انکوائری کریں اور جتنے بھی محرکات ڈاکٹر ذیشان انور کے قتل کے پیچھے ہیں ان سب کو ڈسکلوز کریں. سر ایسا تو نہیں کہ ہر جو احتجاج ہوتا ہے، ہر ہڑتال، اس کا آخری ایک آپشن یا آخری انجام یہ ہوتا ہے کسی نہ کسی افیسر کا سر لے لیا جاتا ہے. ایسا تو نہیں کہ اس کا انجام بھی ڈی ایس پی معطل، ایس ایچ معطل، تو پھر آپ مطمئن ہو جائیں گے؟ قطعی طور پہ نہیں. اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو ہم اپنا پہلے دن مطالبہ رکھتے. ہمیں نہ ڈی پی او گجرات سے کوئی کنسرن ہے، نہ ڈی سی گجرات سے، نہ ڈی ایس پی سے، نہ کسی ایس ایچ او سے. ہم نے کہا ہے کہ آپ قاتلوں کو پکڑیں اور اس کے معاملے کی شفاف انکوائری کریں. ہمیں کوئی غرض نہیں کون سا آفیسر آتا ہے. اگر وہ کسی اور ضلع سے کسی اور کو ڈپیوٹ کرنا چاہتے ہیں، اگر حکومت پنجاب خود سے کسی کو لگانا چاہتی ہے اور وہ خود سے کچھ کرتی ہے تو ہم اس کے اوپر تو کوئی بات نہیں کر رہے، لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ عمل ہو اس کے اوپر. ہم یہاں بیٹھ گئے ہیں اس پہ عمل کروانے کے لیے. ناظرین، بلا شبہ ڈاکٹر ذیشان انور کے قتل کو 10 روز گزر گئے اور پولیس کا جس طرح ڈاکٹر نے یہاں پر انکشاف کیا کہ کیا کارکردگی ہے تو بتایا گیا کہ 0.
अगर ये जीरो कारकर्दगी इसी तरह रही तो यकीनन जिस तरह ये एहतजाज आज गुजरात में है इसका दायरा डिवीज़न और डिवीज़न के बाद पंजाब में नज़र आएगा। और यकीनन पुलिस को चाहिए कि हर सूरत इस एहतजाजी मामलात को देखते हुए डॉक्टर ज़ीशान अनवर के कत्ल केस के तमाम मुलज़मान जो हैं उनको फौरी तौर पर ट्रेस अगर कर लिया गया है तो गिरफ्तार करके मज़रियाम पर लाया जाए। जज्बा न्यूज़ से मैं हूँ आकाश नियाज़ी।